कैमरे वाला वीर कैमरा तुहाडे वल घुमाएगा, पता लग जाएगा दुनिया नूं। अल रहमान गार्डन दे विच जिहड़ा बंदा सकी हाथ हो चुके, जिन्हों कोई मेडिकल मजबूरी है, उन्हें हाथ नहीं चुकना। मौला गवाह हो जा, जिहड़ा अली दा नौकर बन के हाथ चुके, उहदे हाथ नूं दुनिया दा मुहताज ना रहण देई। मौला तुहाडे वल्लों कमी है, सलाम है। इजाजत है। वो बंदा हाथ नहीं चुकेगा जिंदी धौन चो सरिया है, जिंदी धौन चो सरिया ना चुके, जिहड़ा दरे अली दा नौकर है हाथ चुक के कवे अली मौला हाथ चुका। मेरे तुहाडे ते गिला है, पूरी दुनिया दे कैमरे तुहाडे वल, जे तुहाडे हाथ ना उठण ते फिर किन्हां दे हाथ उठण। अली में मनस्तो मनस्तो नहीं बोले, नहीं बोले, नहीं बोले। बाबू भाई मेरे को टाइम इना नहीं, मैं शाह जी नूं माइक देना है। एक जुमला दे के थोड़ी तबीयत चेक कर लेनी है। जुमला सुन के या बोलना या उठ के चले जाना। अली नूं मनण वास्ते, अली नूं मनण वास्ते नकीब होना जरूरी नहीं, अली नूं मनण वास्ते पीर होना जरूरी नहीं, अली नूं मनण वास्ते मौलवी होना जरूरी नहीं, नात खान होना जरूरी नहीं, अली नूं मनण वास्ते हलाली होना जरूरी है। नहीं बोले, नहीं बोले, गिला रह जाएगा। क्या बात बाबू भाई, मैं नहीं किया इन्होंने उठने वास्ते। और तुसी उठो, अली फिर भी अली है, ना उठो अली फिर भी अली है, हाथ चुको अली फिर भी अली है, हाथ कच्छ में से ले लो अली फिर भी अली है। कोई माने अली, अली तब भी अली है, कोई ना माने अली, अली तब भी अली है। तेरे मानने से अली बढ़ता नहीं, तेरे ना मानने से अली घटता नहीं। सारी दुनिया अली को छोड़ दे, अली का जाता कुछ नहीं, और जिसे अली छोड़ दे उसका रहता कुछ नहीं। अली वर्गा ज़माने दे हुण हाथ चुक के क्या फिर मेरा भी पीर देखा बैलो, जिंदा पीर कोई नहीं हाथ ना चुके, जिंदा पीर अली है हाथ चुक के गल कवे मेरा भी। कोई पीर देखा बैलो, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अली वर्गा ज़माने दे सलामत रहो भाई, जरा अली दे नाम ते उठिया है मौला। अली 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 जरा उठ के बोलदा मौला अज इन्हां दा वक्त इथों उठ के ऐसे मदीने जावे कि मौत ना दवी जदों तिकर मक्का ते मदीना देखना आवे। तुसी उठ नहीं सकदे ते ना उठो, पर हाथ ते उठा सकदे हो ना। अली दे नाम ते क्या, मैं अपने नाम ते नहीं क्या, अली दे नाम ते जेड़ा पूरा मजमा उठ पिया है। दुनिया देखदी पई है केड़ा केड़ा तेरे ज़हरा दा नौकर बन के कहंदा पिया अली वर्गा ज़माने ते। बाबू भाई तुसी एक मिनट वास्ते आओ, मेरा हाथ तुहाडे हाथ विच होवे, हाथ फजा विच होवे। शाह जी अली वर्गा ज़माने दे शाह जी बोलो बोलो, गूंज पा दो, गूंज पा दो, टाइम नहीं है, मैं माइक देना, बोलो। हाजी तैयब साहब, अली बाज मोहम्मद दा, अली बाज मोहम्मद दा, ओ कोई वीर दिखावे लो। अली है गज़ब। मैं 5 शेर देने ने ले बाइक छड़ना है। जो शख्स महफिले हैदर में आ नहीं सकता, अली के नाम का नारा लगा नहीं सकता, अली के बच्चे अगर इजाजत नहीं देंगे किसी का बाप भी जन्नत में जा नहीं सकता। ज़ात अली दी कायनात अली दी, बोलो ज़ात अली दी कायनात अली दी, अली जितनी की से दीवी, अली जितनी की से दीवी, जागीर दिखा लो। कल पूछे कोई कि मुफ्ती इकबाल चिश्ती साहब भी अली अली करवा गए, शकील कादरी साहिब वालों आके अली अली करवांदा, वजह की है काबे में कांधों पे उठाया क्यों था?
بازو پکڑ کے بستر پہ لٹایا کیوں تھا؟ یا علی مدد اگر کہنا ناجائز ہے پوچھو نبی سے کہ خیبر میں بلایا کیوں تھا؟ اداہت ید اللہ چہرہ وجہ اللہ اداہت ید اللہ چہرہ وجہ اللہ ہاتھوں میں ہاتھ لے کے مصطفیٰ نے یہ کہا اداہت ید اللہ چہرہ وجہ اللہ دی صورت سی کوئی تصویر بھی کاملو۔ بابو بھائی میں 2 شعر پڑھ دیتے 3 رہ گئے۔ طیب صاحب دے بیٹے کہندے نے کہ 3 شعر مولا حسین دی بارگاہ چ مینوں طیب صاحب کہندے نے محفل وچ میری ماواں بہناں بیمار بھی آئیاں نے بڑیاں التجاواں کیتیاں نے کہ دعا کرنی ہے میں سارے نسخہ دے چلا اب تو بھی مانگ لے در حسین سے شفا۔ یہ نسخہ عمل کا عمل کری آرام نامے تے شکیل قاضی دا گریبان حاضر ہے پر عمل تو کرنا ہے کرے گا تے بولی سبحان اللہ اب تو بھی مانگ لے ترے حسین سے شفا۔ حکمت میرے حسین کی وسیع و عریض ہے اتنا بڑا طبیب ہے زہرا کا لاڈلا پترس میرے حسین کا پہلا مریض۔ علی ہے گزوانے دے کوئی پیر ریکھا میں لو علی ہے بولو بولو میرا جی ہے تو دے کوئی پیر سنی ماں دا پتر ہاتھ چکے گل کرے جنہوں ماں دی گود بھی چولی دا پیار ملے علی ہے گزوانے دے کوئی پیر ریکھا میں لو اب تو بھی مانگ لے تیرے حسین سے شفا۔ حکمت میرے حسین کی وسیع و عریض ہے اتنا بڑا طبیب ہے زہرا کا لاڈلا پترس میرے حسین کا پہلا مریض ہے۔ علی ہے گزوانے دے کوئی پیر دکھا میں لو۔ نہیں بولے میرے 2 شعر رہ گئے نے ہاتھ چک کے بولو۔ 3 شبانو مولا حسین آئے 4 شبانو مولا غازی عباس آئے جڑا وفادار ہے جے تواڈے بازو حضرت عباس دے بازو نالوں قیمتی نے تے نہ چکی جے جانا میرے بازو وچ مولا عباس دا کرم بولے اینا 2 جملے تے ہاتھ چک کے بولی علی ورگا زمانے تے ہے گزوانے دے سلامت رہیے کوئی پیر دیکھا میں لو کعبے وچ آوڑ ہے کعبے وچ آمن ہے مسجد وچ جاوڑ ہے کعبے وچ آوڑ ہے مسجد وچ شہادت علی ورگ کی سیدھی توقیر دکھا میں لو علی ہرگا علی ہرگا علی ہرگا چشمہ 2 شعر رہ گئے سیکنڈ لاسٹ چشمہ تھا جس کے فیض کا جاری کدھر گیا قبلہ کلندری صاحب بیٹھے نے چشمہ تھا جس کے فیض کا جاری کدھر گیا پشت نبی تھی جس کی سواری کدھر گیا پشت نبی تھی جس کی سواری کدھر گیا نوکے سنا سے جس نے سنایا کلام حق قرآن ڈھونڈتا ہے وہ قاری کدھر گیا علی ہرگا زوانے دے کوئی پیر ریکھا مولا تینوں مدینے والے دے ید اللہ دا ہتھاں لواستا ہی جنا اٹھ گیا ہے ہاتھ چکیا ہے جنا بیٹھے ہے ہاتھ چکیا ہے مولا انہاں دا ہاتھ دنیا دا محتاج نہ رہن دی حاجی طیب نے لکھاں روپیہ خرچ کیتا ہے حضور دے ذکر واسطے مولا جڑا پتر منگے پتر دے بیمار بولے شفا دے تنگ دست بولے اودی تنگ دستی دور کر جن دے جسم چ جنیاں درداں نے اج مدینے والے دا صدقہ دور کر جڑا بولے علی ہرگا زوانے دے تشریف رکھیے کوئی پیر دیکھا میں لو